निहाल तो डॉक्टर से झूठ बोलती है कि मेरा और मेरी बहन का एक्सीडेंट हुआ था। मेरी बहन तो शायद मर गई, लेकिन मैं पता नहीं कैसे बच गई और आप मुझे यहाँ ले आए। काश कि आपने मुझे मरने के लिए छोड़ दिया होता, क्योंकि अब मेरी ज़िंदगी का कोई मकसद ही नहीं। लेकिन डॉक्टर नवीद निहाल से कहते हैं कि मुझे लगता है तुम जो कहानी बता रही हो वो झूठी है। असल में तुम्हारे साथ कुछ और हुआ है। देखो, मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ, लेकिन तभी तुम्हारी मदद कर सकता हूँ ना जब तुम मुझे सच्चाई से आगाह करोगी। जिस पे निहाल डॉक्टर नवीद पे तंजिया मुस्कुराहट फेंकते हुए कहती है कि आप आखिर मेरी मदद करना क्यों चाहते हैं, इसके पीछे आपका मकसद क्या है ये भी बता दें, क्योंकि इस दुनिया में कोई भी बिला मकसद के तो किसी की मदद नहीं करता, और मैंने तो अपनी ज़िंदगी में यही देखा है। डॉक्टर नवीद, जो निहाल को अपनी बेटी समझ के यहाँ लाए थे, सोचते हैं कि इससे पहले कि निहाल मेरे बारे में कुछ गलत एजम्पशंस करे, मुझे उसे सच्चाई बता देनी चाहिए। तभी उसे बताते हैं कि मेरी बेटी का अभी कुछ ही दिन कबल इंतकाल हुआ था और मैं अपनी बेटी की कब्र पे फूल चढ़ाने गया था कि मुझे वहाँ तुम मिली, और तुम लगभग मेरी बेटी की हम उम्र हो, तो मैं खुद को तुम्हारी मदद करने से रोक नहीं पाया। डॉक्टर नवीद की आंखों में आंसू देख के निहाल को शर्मिंदगी का एहसास होता है कि इस मतलबी, खुद गर्ज और संगदिल दुनिया की भीड़ में डॉक्टर नवीद जैसे फरिश्ता सिफ्त इंसान पे निहाल ने शक किया। बहरहाल डॉक्टर नवीद से माफ़ी मांगते हुए अपनी ज़िंदगी की सारी कहानी गोश गुजार कर देती है, और डॉक्टर नवीद जब निहाल से पूछते हैं कि वैसे तुम्हारा शौहर है कौन, और जब निहाल जवार शाह का नाम लेती है तो डॉक्टर नवीद हक्का बक्का रह जाते हैं, क्योंकि वो जवार शाह और उसकी बीवी शबाब को बहुत करीब से जानते हैं, और वो तो कभी सोच भी नहीं सकते थे कि जवार शाह किसी पे इतना जुल्म ढा सकते हैं। निहाल से कहते हैं कि वो तो लोगों की मदद करने वाला, डोनेशंस करने वाला इंसान है, और हमारे हॉस्पिटल में भी गरीबों के इलाज के लिए हर साल काफ़ी ख़तीर रकम डोनेट करता है। जिसमें निहाल कहती है कि मुझे भी यही लगा था कि जवार शाह बाकी सबसे मुख्तलिफ है, लेकिन अपना मतलब निकल जाने के बाद उसने भी यूं आंखें फेरी कि उसके बाद मेरा इंसानों की मुखलिसी से एतबार ही उठ गया। बहरहाल डॉक्टर निहाल को तसल्ली देता है कि तुम्हें फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। और फिर निहाल डॉक्टर नवीद से कहती है कि मुझे बहुत अफसोस हुआ आपकी बेटी के इंतकाल का। क्या मैं पूछ सकती हूँ कि आपकी बेटी के साथ क्या हुआ था? तो डॉक्टर नवीद भी अपनी बेटी की सारी कहानी निहाल के गोश गुजार करते हुए कहता है कि हमने तो अपनी इकलौती बेटी की बहुत धूमधाम से शादी की थी, जिस लड़के को वो पसंद करती थी, और वो अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थी। दोनों अपने इस नए रिश्ते की खुशी दोस्तों के साथ सेलिब्रेट करने गए थे, लेकिन कभी सोचा भी नहीं था कि वापस मेरी बेटी की मैयत आएगी। दरअसल एक लड़का मेरी बेटी को पसंद करता था, जबकि मेरी बेटी उसे सख्त नापसंद करती थी, लेकिन जब उसने अपनी पसंद से शादी करने का फ़ैसला किया तो दूसरे लड़के से बर्दाश्त नहीं हुआ, और उसने मेरी बेटी और उसके शौहर को मौत की घाट उतार दिया। निहाल उसी वक्त फैसला कर लेती है कि मुझे भी तो जवार शाह के घर वाले अपनी तरफ से मार के दफना चुके हैं, लेकिन अब अगर मुझे ये नई ज़िंदगी मिली है तो मैं इसे ज़ाया नहीं करूँगी, और ना ही पहले की तरह डर डर के ज़िंदगी गुजारूँगी, बल्कि ना सिर्फ एक एक से अपने साथ किए गए जुल्म का हिसाब लूँगी, बल्कि डॉक्टर नवीद की बेटी को भी, जिसने मौत के घाट उतारा, उसे भी ज़िंदा नहीं छोड़ूंगी। और डॉक्टर साहब से कहती है कि बदला लेने का वक्त आ चुका है। तो डॉक्टर साहब भी निहाल से कहते हैं कि मैं तुम्हारे इस मिशन में तुम्हारा पूरी तरह से साथ दूंगा। दूसरी तरफ निहाल की माँ, जो अपनी बेटी के लिए बहुत परेशान है कि मेरी बेटी तो अभी छिले में थी, अभी तो उसे बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत थी, लेकिन वो अपने बेटे से मिलने के लिए जवार शाह की हवेली ऐसी गई कि उसके बाद उसकी कोई खैर खबर नहीं। अब निहाल की माँ तो अपनी बेटी के लिए बारहा जवार शाह की हवेली के चक्कर लगा चुकी है, लेकिन गेट कीपर गेट से ही उसे जलील करके वापस भेज देता है, जबकि अंदर जवार शाह की बहनों और उनके बहनोइयों को पता चलता है कि निहाल की माँ के बार बार चक्कर लग रहे हैं, तो वो काफ़ी परेशान हो जाते हैं कि अगर ये खबर जवार शाह तक पहुंची और ये पता चला कि अभी तक निहाल का कुछ अता पता नहीं, वो अपने माँ बाप के घर भी नहीं है, तो जवार शाह निहाल की इन्वेस्टिगेशन ज़रूर करवाएगा और हम सब यूं पकड़े जाएंगे।
اس لیے فوزیہ اپنے شوہر عامر سے کہتی ہے کہ اب تمہیں ہی نہال کے ماں باپ کو کسی طرح سے کنٹرول کرنا ہوگا کہ وہاں سے دوبارہ کوئی اس حویلی کا رخ نہ کرے، جبکہ فوزیہ اپنی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہتی ہے کہ زوار شاہ نے نہال کو طلاق نامہ بھی تو بھیجنا ہے اور تب بھی تو اسے پتہ چل سکتا ہے کہ نہال اپنے گھر میں موجود نہیں، جس پہ فوزیہ پورے یقین سے کہتی ہے کہ اس کی نوبت ہی نہیں آئے گی کیونکہ اس کے لیے ہمیں شباب کو اپنے ساتھ ملانا ہوگا۔ کہ ذکیہ کہتی ہے کہ شباب آخر ہمارا ساتھ کیوں دے گی؟ تو فوزیہ، جسے پتہ ہے کہ شباب بھی ہماری طرح ایک گھٹیا نیچر کی عورت ہے، تو پورے یقین سے کہتی ہے کہ شباب اب بچہ ہو جانے کے بعد تو اس نہال کو کبھی بھی اپنے شوہر کے ارد گرد منڈلانے نہیں دے سکتی، نہ ہی یہ چاہے گی کہ زوار شاہ کے کانوں تک نہال کی کوئی خیر خبر یا نام پہنچے، تو بس اسی لیے اسے ہمارا ساتھ دینا ہی ہوگا۔ جبکہ عامر نہال کے گھر جاتا ہے، اس کے باپ شکیل انصاری سے کہتا ہے کہ کیا تم سے تمہارے گھر کی عورتیں سنبھالی نہیں جاتی، اور شکیل انصاری کو مزید رقم دیتے ہوئے کہتا ہے کہ آج کے بعد تمہاری بیوی ہماری حویلی کی طرف رخ نہ کرے، ورنہ یاد رکھنا کہ تم جو ہر مہینے مجھ سے خرچہ پانی لیتے ہو یہ بند ہو سکتا ہے۔ شکیل انصاری تو جب نوٹوں کی موٹی گڈی دیکھتا ہے تو آنکھوں میں عجیب سی چمک آ جاتی ہے اور عامر شاہ سے وعدہ کرتا ہے کہ آج کے بعد اگر میری بیوی آپ کے گھر کی طرف گئی تو میں اس کی ٹانگیں توڑ دوں گا، اور نہال کی ماں کو بھی وارن کرتا ہے کہ اگر مجھے پتا چلا کہ تو نہال کے پیچھے بڑی حویلی گئی ہے یا پھر پولیس اسٹیشن گئی ہے تو اسی دن تجھے کھڑے کھڑے طلاق دے کے اس گھر سے نکال باہر کروں گا، اس لیے اگر اس عمر میں در بدر کی ٹھوکریں نہیں کھانا چاہتی تو اپنی حرکتوں سے باز آ جا۔ ادھر ڈاکٹر نوید نہال کا نیا نام رکھ کے اسے نئی آئیڈینٹی دیتے ہیں، اور پلاسٹک سرجری کے بعد نہال کا چہرہ تو کافی حد تک تبدیل ہو ہی چکا ہے۔ نہال کی پرسنالٹی گرومنگ کے لیے اسے طور طریقے سکھائے جاتے ہیں اور ڈریسنگ بھی چینج کی جاتی ہے، تو اس کے بعد نہال کو پہچاننا واقعی ہی بہت مشکل ہو جاتا ہے، جس کے بعد ڈاکٹر نوید خود زوار شاہ سے کسی طرح سے کانٹیکٹ کر کے انہیں یہ یقین دلانے کی کوشش کریں گے کہ ان کے بیٹے کی اچھی پرورش اور صحت کے لیے ایک ٹرینڈ اور کوالیفائڈ نرس کی بہت ضرورت ہے، جس کے بعد فائنلی نہال ایک بار پھر اس گھر میں انٹر ہوگی ایک نئی آئیڈینٹی کے ساتھ اور اپنے بیٹے حنین شاہ کو اپنی گود میں اٹھا سکے گی۔ اب نہال کا صرف ایک مشن ہے کہ اپنے ساتھ کیے گئے مظالم کا ان سب سے بدلہ لینا اور اپنے بیٹے حنین شاہ کو یہاں سے لے کے ہمیشہ کے لیے چلے جانا اور ایک بہترین زندگی گزارنا۔ اب نہال رات کے ٹائم اپنے اسی پرانے گیٹ اپ میں سب کو باری باری نظر آئے گی اور ڈرانے کی کوشش کرے گی، اور فوزیہ، عامر، ذکیہ اور جاوید بلکہ شباب بھی، جنہیں پورا یقین ہے کہ نہال تو مر چکی ہے اور اب شاید ڈائن بن کے واپس آئی ہے تاکہ ہم سے اپنے ساتھ کیے گئے ظلم کا بدلہ لے سکے، اور نہال ایک ایک کر کے زوار شاہ کے بہنوں اور بہنوئیوں کو موت کی گھاٹ ٹھیک اسی طرح اتارے گی جیسے ان سب نے مل کے نہال کو مارنے کی کوشش کی تھی، اور نہال کی بہت ہی پیاری سہیلی نوری کو تو جان سے مار ہی ڈالا تھا، جبکہ ان سب کی موت کا الزام آئے گا شباب کے سر، اور زوار شاہ اپنے بہن بھائیوں کو مارنے کے جرم میں شباب کو اسی طرح سے اسی کال کوٹری میں بند کر دے گا جس میں پہلے نہال کو شباب کے کہنے پہ بند کیا تھا، جبکہ نہال زوار شاہ پہ اپنے حسن اور جھوٹی محبت کا جال پھینک کے اس کے ساتھ ڈرامے کے اینڈ پہ شادی کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، اور یہ حویلی جہاں شباب، فوزیہ، عامر، ذکیہ اور جاوید حکومت کرنا چاہتے تھے، ڈرامے کے اینڈ میں نہال اور اس کا بیٹا حنین شاہ حکومت کریں گے۔ تو ناظرین، ڈرامے کی سٹوری تو کافی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، بلکہ ہم نے تو کوشش کی ہے کہ آپ کو اینڈ تک پریڈکٹ کر دیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ پریڈکشن ٹھیک نکلتی ہے یا نہیں۔ تو آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ ہمارا ریویو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔